को देखते हुए एक अंधेरे से रंग आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा हूँ। जब रिहाई पाक रहने हरम जिंदा में शाम से चलने लगी तो सारी बेबियां एक जगह जमा थी, लेकिन एक माँ थी जो एक छोटी सी कब्र पर जिंदा में शाम में सब ऐसे ही अंधेरे में अपनी बेटी को मुखातिब करके कुछ बैंक कर रही थी। दो तीन बार सिर्फ आप रोने वालों की नजर पुरसे के लिए जनाब सैयदा की बारगाह में मज़लूम है कर्बला की बारगाह में। उठो सकीना शने कर्बला, जनाब सकीना की मुसीबत है, शर्मा के बोखल करके नहीं रोने, बिल्कुल अलविदाई है यहाँ है पुरसे के। आइए मौला हुसैन से इसे ज़ियारत लेते हैं नाशवान सबके। हे उठो सकीना शने कर्बला, छोटी सी तुर्बत جناب علی اصغر کی لاش کے ساتھ شامیوں نے جو ظلم کیا، جناب امین آباد کے دل میں جب سے بھی درد تھا، زندہ نے شام سے گوٹر ان کے ساتھ ساتھ سنو کون سا درد تھا، ارے اٹھو جہاں جہاں ہو جناب سیدہ کو پرسا دے، ارے اٹھو سکینہ ہائے کرتا ہے کہ رونا نہیں آئے تو مجھے یاد اصغر کی ہے بے کشی کہ لحد سے Thank you.
کون سا غم کہ کمر میں کمر میں ہے بیٹی تمہاری جو فر فر ارے بر بر بازو مجھے یاد ہے چلے کر بلا